अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑनलाइन ट्रांसलेशन क्लास के अंदर आपका स्वागत है। मैं मोहम्मद वसीम एक नए लेसन के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम अत्तायर का ट्रांसलेशन करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ फ्रेजेस। फ्रेंड्स, हमने पहले भी बहुत सारे फ्रेजेस पढ़े हैं और सीखे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने वो याद किए होंगे और आप उनको अपने डेली यूजेस के अंदर इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। डेली लाइफ के अंदर उसको यूज़ करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। कुछ और फ्रेजेस हैं जो बहुत कॉमन यूज़ में रहते हैं। उनमें से एक है गुड बाय या सी यू। गुड बाय, सी यू। जब हम किसी से रुखसत हो रहे होते हैं, अलविदा कहना होता है, तो इस तरीके से गुड बाय या सी यू कहा जाता है अरबिक के अंदर। उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे जो कल्चर है, अरब कल्चर, उसके हिसाब से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहकर भी अलविदा करते हैं। और इसके अलावा आप माअस्सलामा, माअस्सलामा, ये माअस्सलामा कह के भी अलविदा करते हैं। और इलल लिक़ा, इलल लिक़ा का मतलब सी यू, इलल लिक़ा, सी यू। तो सी यू कह के या इलल लिक़ा कह के भी आप अलविदा हो सकते हैं। इसी तरीके से जब हम अलविदा होते हैं तो कुछ लोग ये फ्रेज़ भी यूज़ करते हैं, सी यू टुमारो, सी यू टुमारो। तो टुमारो, सी यू टुमारो के लिए अरबिक के अंदर नुक़ाबिलु गदन या सनुक़ाबिलु गदन, ये दोनों तरीके से यूज़ होता है। सनुक़ाबिलु गदन या सी यू लेटर। ऊपर टुमारो था, ये लेटर है, सी यू लेटर। तो इसके लिए यहाँ पे भी आप सनल तक़ी फ़ीमा बाद, जैसे हमने दिया है सनल तक़ी फ़ीमा बाद, तो सनुक़ाबिलु फ़ीमा बाद भी कह सकते हैं। और ऊपर सनुक़ाबिलु या सनल तक़ी गदन ये भी कह सकते हैं। तो सनल तक़ी, सनुक़ाबिलु, ये दोनों यूज़ किए जा सकते हैं। बाकी हमने ऊपर किया सी यू टुमारो, सनुक़ाबिलु गदन, और सी यू लेटर, सनल तक़ी फ़ीमा बाद, सनल तक़ी फ़ीमा बाद। लास्ट में अरब इंशाअल्लाह ऐड करते हैं। इंशाअल्लाह ये मतलब अगर आप अरबिक के अंदर सी यू लेटर जिस तरीके से है, सनुक़ाबिलु गदन, सनल्तक़ी फ़ीमा बाद, या जो पहले ऊपर हमारे फ्रेजेस गुजरे माअस्सलामा, इलल लिक़ा, ये सारे हैं। लेकिन जो लास्ट वाले दो हैं, सनुक़ाबिलु गदन व सनल्तक़ी फ़ीमा बाद, इसमें लास्ट में आप इंशाअल्लाह ऐड कर सकते हैं। जैसे आप पूरा फ्रेज ऐसे कहेंगे, सनल्तक़ी फ़ीमा बाद इंशाअल्लाह, या सनुक़ाबिलु गदन इंशाअल्लाह। तो इंशाअल्लाह का मतलब क्या होता है, ट्रांसलेशन क्या होता है, वो ये है इफ़ अल्लाह विल्स, इफ़ अल्लाह विल्स, या अल्लाह विलिंग, अल्लाह विलिंग, या इफ़ अल्लाह विल्स। तो इंशाअल्लाह आप कह देंगे, आपका फ्रेज़ जो है, आपका जो सेंटेंस है, वो और ख़ूबसूरत हो जाएगा और अच्छा हो जाएगा। इस तरीके से पूरा सेंटेंस हो जाएगा, सनल्तक़ी फ़ीमा बाद इंशाअल्लाह, सी यू लेटर, इन इफ़ अल्लाह विल्स, या अल्लाह विलिंग। अगला फ्रेज़ है हमारे इस आज के लेसन में, वो है ऑफ कोर्स। ऑफ कोर्स बहुत यूज़ होता है किसी चीज़ को कहना है कि हाँ बिल्कुल करना है, मुझे यकीनी तौर पे करना है, या बिल्कुल आप आ सकते हैं, किसी को आप इजाज़त दे रहे हैं, या किसी से पूछ रहे हैं कि क्या ऐसा करना चाहिए, नहीं ऑफ कोर्स बिल्कुल करना चाहिए। तो बिल्कुल या यकीनी तौर पर, इस तरह के मानी के अंदर ऑफ कोर्स का यूज़ होता है और बहुत यूज़ होता है, कॉमन यूज़ है ये। तो उसके लिए अरबिक के अंदर कई वर्ड हैं। आप हतमन यूज़ कर सकते हैं, या इसी तरीके से हतमियन भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे हतमन है, हतमियन भी यूज़ होता है। हतमी, हतमियन, हतमन हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, तो वो इसके अलावा हतमियन भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से तबअन यूज़ कर सकते हैं, तबअन। अगला अगला वर्ड है बित्तबा, बित्तबा। ऑफ कोर्स के लिए आप तबअन जैसे यूज़ कर सकते हैं, ऐसे ही बित्तबा भी यूज़ कर सकते हैं। एक और वर्ड इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं, बिकुल्ली सुरूर, बिकुल्ली सुरूर। सुरूर कहते हैं खुशी को, हैप्पीनेस। या आप कह सकते हैं विद माई प्लेजर, या विद ऑल हैप्पीनेस, ये इस तरीके की मीनिंग में है। लेकिन ऑफ कोर्स के लिए ये यूज़ होता है, बिकुल्ली सुरूर। अगला फ्रेज है रियली। रियली दो मीनिंग में होता है। रियली मुझे ऐसा करना है, हक्कन, हक्कन ऐसा करना है, बिल्कुल हक, रियली। हक्कन सवाल के तौर पे भी यूज़ होता है, हक्कन, रियली, क्या ऐसा है, सच में ही ऐसा है। तो ये दो तरीके से आप इसको, ये टोन जो होता है हमारा, प्रोनाउंसिएशन, उस पर डिपेंड करता है कि हम इसको आप
خبر دے رہے ہیں یا سوال کر رہے ہیں، تو یہ ٹون پہ ڈپینڈ کرتا ہے. تو حقاً اس کے لیے بھی، اور حقاً ریئلی سچ میں، اس طریقے سے آپ حقاً یوز کر سکتے ہیں. اگلا فریز ہے مے آئی ہیو یور اٹینشن. مے آئی ہیو یور اٹینشن. کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنا ہو، کسی کو اپنی طرف اپنی کوئی بات بتانے کے لیے، تو انگلش میں اس طریقے کا سینٹینس فریز یوز ہوتا ہے، مے آئی ہیو یور اٹینشن. کیا آپ میری طرف متوجہ ہو سکتے ہیں؟ اس کے لیے ارجو انتباہک. ارجو انتباہک عربک لینگویج کے اندر یوز ہوتا ہے، ارجو انتباہک. یہ کاف جو ہے لاسٹ، یہ کئی بار آ چکا ہم لوگوں کے لیے کہ انتباہک یا انتباہکم یا انتباہکما یا انتباہک کی کس طریقے سے چینج کرنا ہے. تو ارجو انتباہک. انتباہ کہتے ہیں یور اٹینشن. اٹینشن، انتباہ، اٹینشن، توجہ آپ کی. ٹھیک ہے، تو ارجو انتباہک، مے آئی ہیو یور اٹینشن، اس کا ہم لوگ ٹرانسلیٹ کریں گے ارجو انتباہک. اگلا فریز ہے ہری اپ. ہری اپ مطلب جلدی کرنا. جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کم آن ہری اپ، کم آن ہری اپ، تو عربک کے اندر اس کے لیے عجل. عجل یوز ہوتا ہے. عجل یعجل، تعجیل، جلدی کرنا. عجل، تو عجل کہتے ہیں یہ امر کا ہری اپ کے لیے. عجل. عجلی لکھا ہوا ہے یہاں پہ، عجلو لکھا ہوا ہے، تو یہ اس کے صیغے کے حساب سے واحد ہے، مذکر ہے، مؤنث ہے، جمع ہے، اس کے حساب سے آپ عجل، عجلی یا عجلو یوز کریں گے. اگلا ایک اور ورڈ جو اس کے لیے ہری اپ کے لیے یوز ہوتا ہے بسرعہ. بسرعہ، بسرعہ، جیسے کہ ہری اپ، کم آن ہری اپ، عجل بسرعہ، عجل بسرعہ، اس طریقے سے آپ پورا فریز کہہ سکتے ہیں. ایک اور فریز ہے ہمارا اگلا، یہ ہے دیٹس انف. کوئی چیز ہو گئی، کوئی کام کر رہا ہے یا کوئی پڑھ رہا ہے یا ہم لوگ کہیں پہ کچھ کر رہے ہیں، تو مطلب اتنا کافی ہے، اٹس انف یا دیٹس انف. تو اس کے لیے ہادہ یکفی. ہادہ یکفی عربک کے اندر یوز ہوتا ہے، یا اس کی جگہ پہ آپ فیہ کفایہ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو ہادہ یکفی، یکفی ہادہ یکفی، اور فیہ کفایہ. فیہ کفایہ، کفا یکفی مطلب یہ کافی ہے، یہ انف ہے، یہ اس سے کام چل جائے گا. تو اس طرح سے آپ کو کہنا ہو یا کسی کو روکنا ہو، کوئی کام کر رہا ہے اور آپ کہیں کہ ٹھیک ہے اتنا ہو گیا، کام ہو گیا، ہادہ یکفی، اٹس انف، دیٹس انف. تو اس طریقے سے آپ ہادہ یکفی یا فیہ کفایہ یوز کر سکتے ہیں. مائی ڈیئر ہم لوگ بہت یوز کرتے ہیں، تو اس کے لیے حبیبی کامن یوز میں رہتا ہے سب کے لیے، کسی کے بھی لیے، چھوٹے بڑے سب کے لیے یوز کیا جا سکتا ہے حبیبی. لیکن آگے جو ہم نے ورڈ دیا ہوا ہے عزیزی، یہ نارملی شفقت جن پہ کرنی ہو ان کے لیے یوز ہوتا ہے، یعنی چھوٹوں کے لیے زیادہ یوز ہوتا ہے عزیزی. ٹھیک ہے. اس کے بعد اگلا فریز ہے ہمارا کانگریچولیشنز. کسی کو مبارکباد دینا ہے، کسی کو کانگریچولیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے عربک کے اندر تہنیہ یوز ہوتا ہے. تہنیتن، تہنیتن ہے، تہنیہ. تو تہنیہ کہہ سکتے ہیں، تہانی کہہ سکتے ہیں، تہنیہ کی جمع تہانی ہے. تو عربک کے اندر کیا ہوگا، تہنیت لک یا تہانی لک یا تہانی لکم، ہم نے یہاں پہ دیا ہوا ہے. تو تہانی لکا یا لکی یا لکم یا کچھ بھی، لکنہ یا لکما سب یوز کر سکتے ہیں. تہنیہ لک یا تہانی لک، تہانی جمع ہے، کانگریچولیشنز ہو جائے گا، اور تہنیہ کانگریچولیشن ہو جائے گا، تہنیہ، تہنیتن. اس کے علاوہ تہنیہ کے علاوہ آپ مبروک بھی یوز کر سکتے ہیں، الف الف مبروک بھی یوز کر سکتے ہیں. اور اوہنیو کا تہنیتن طیبہ. اوہنیو کا، جس طرح سے تہنیہ اس ناؤن ہے، اسی طریقے سے یہ اوہنیو کا یہ ورب ہو جائے گا. تو اوہنیو کا تہنیتن طیبہ یہ آپ کہہ سکتے ہیں. تو کانگریچولیشنز کہنے کے لیے یا کسی کو مبارکباد دینے کے لیے آپ کے لیے کئی چیزیں ہیں یہاں پہ، تہنیت لک یا تہانی لک یا مبروک یا الف الف مبروک یا اوہنیو کا تہنیتن طیبہ. اس طریقے کے کئی فریزز عربک کے اندر یوز کیے جا سکتے ہیں. تو فرینڈس یہ ہمارے فریزز تھے جو ہم نے سیکھے. امید کرتا ہوں یہ آپ اپنے نوٹ بکس کے اندر نوٹ ڈاؤن کریں گے اور پھر ان کو یاد بھی کریں گے، اور یاد کرنے کے بعد پھر ان کو یوز کرنے کی کوشش کریں گے اپنی ڈیلی لائف کے اندر. کیونکہ جس طریقے سے آپ سیکھنے کے بعد جب آپ ان کو یوز کریں گے تو پھر یہ آپ کے اندر مطلب دماغ میں، آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں گے، اور پھر آپ کے لیے وہ مشکل نہیں ہوگی ان کو ریٹین کرنا یا ان کو یاد رکھنا. تو یوز ضرور کریں پلیز، جب بھی موقع ملے یوز کرنے کی کوشش کریں. اس کے بعد اب ہم اپنا ایک ٹرانسلیشن کا ایک نیا لیسن شروع کرتے ہیں اور اس کو کرتے ہیں. آج کے لیے میں نے جو آپ کا لیسن سلیکٹ کیا ہے آپ کے لیے وہ ہے الطائر. ہماری کتاب وہی القراءۃ الراشدہ، اس سے یہ لیسن ہے الطائر. الطائر کس کو کہتے ہیں؟ الطائر پرندے کے لیے بھی یوز کیا جا سکتا ہے، جیسے برڈ ہوتا ہے، دا برڈ کہہ سکتے ہیں، الف لام لگا ہوا ہے دا برڈ. لیکن یہاں پہ جو یوز ہوا ہے وہ کس کے لیے؟
पैरट के लिए, तोते के लिए। तो अत्तायर यहाँ पे क्या है, द पैरट। उसके बाद ये भी पोइट्री है, हम इसको पढ़ते हैं और इसका ट्रांसलेशन करने की कोशिश करेंगे, और उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह आप लोग सीखेंगे अच्छे से। सबसे पहली लाइन है इसकी, अलहब्सु लैसा मजहबी। अलहब्स कहते हैं प्रीजन को। अलहब्स वैसे हबासा या हबिसो, हब्सन मतलब किसी को रोकना, किसी को कन्फाइन करना। तो अलहब्स मतलब कन्फाइनमेंट कह सकते हैं अलहब्स, या इन इम्प्रीजनमेंट कह सकते हैं, या डिटेंशन भी कह सकते हैं। तो इस तरीके से अलहब्स के लिए डिटेंशन, इम्प्रीजनमेंट या कन्फाइनमेंट, ये सारे वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं। हबसा याहबिसु का मतलब होता है रोकना किसी को, किसी को ब्लॉक करना। तो ब्लॉकेड भी यहाँ पे हो सकता है, लेकिन सही वर्ड जो होगा यहाँ पे कन्फाइनमेंट, कन्फाइनमेंट या इम्प्रीजनमेंट। लैसा मजहबी, मजहब ज़हाबा या ज़बो से मजहब है, लेकिन यहाँ पे मजहब जो हम लोग जानते हैं, कॉमन जनरली हम लोग जो जानते हैं मजहब के बारे में, मजहब हम रिलीजन जानते हैं। जैसे रिलीजन, यहाँ पे रिलीजन के बजाय ये कह सकते हैं कि दिस इज़ माई, मतलब मजहब रिलीजन हो सकता है, या कल्ट, यानी दिस इज़ माई माई कल्ट नहीं है मेरा, मेरी ज़िंदगी का तर्ज अमल या तरीक़ा नहीं है मेरी ज़िंदगी गुजारने का, मैं इस तरीके से ज़िंदगी नहीं गुजारता हूँ। तो कल्ट कह सकते हैं यहाँ पे मजहब को रिलीजन की जगह पे, या वे ऑफ लाइफ भी कह सकते हैं कि ये मेरा ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा नहीं है। तो अल हब्सु लैसा लैसा मजहबी, imprisonment is not my cult। imprisonment is not my cult, या imprisonment या confinement is not my way of life, I don't like it। ये कहने का मतलब है यहाँ पे लैसा मजहबी, मजहब यहाँ पे रिलीजन के बजाय कल्ट के लिए यूज हो रहा है, या माई वे ऑफ लाइफ के लिए यूज हो रहा है। उसके बाद अगला सेंटेंस है इसका, अगली लाइन है वलैसा फीही मतरबी, वलैसा फीही तरबी, एंड देयर इज नो डिलाइट कह सकते हैं आप, तरब तरबा यत, तरबा यतरिबो, डिलाइटेड, टू बी डिलाइटेड के माने में यहाँ पे यूज होता है, टू बी डिलाइटेड, या जॉय के लिए तरब, यहाँ पे म्यूजिक के लिए भी तरब यूज होता है, और प्लेजर के लिए भी यूज होता है। तो इसके अंदर यानी कि फी है ये यूज हो रहा है, जिसके अंदर जो जमीर है, प्रोनाउन है, वो जा रही है हब्स कन्फाइनमेंट या इम्प्रिजनमेंट के लिए, ठीक है, प्रिजन के लिए। एंड देयर इज नो जॉय और प्लेजर फॉर मी इन इट। फी है इन इट मतलब इन द प्रिजन, देयर इज नो जॉय या प्लेजर इन द प्रिजन फॉर मी। वलैसा फीहे तरबी, या जो है उसके लिए माई के लिए यूज हो रहा है, मेरे के लिए, वलैसा फीहे तरबी एंड देयर इज नो प्लेजर और देयर इज नो जॉय और आई एम नॉट हैप्पी इन इट, ये भी कह सकते हैं, ये सेंस हो जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे वैसे डायरेक्टली यूज करें, देयर इज नो जॉय और नो प्लीजर, नो प्लेजर इन इट फॉर मी। फलस्तु अर्दा, अर्दा का कल आया था, हम लोगों ने कैलकुलेशन में पढ़ा, रजी अर्जा एग्री करना, राजी होना, किसी से खुश होना, हैप्पी होना। आई डोंट लाइक, यहाँ पे आई डोंट लाइक कह सकते हैं, आई डोंट लाइक द प्रीजन, कफस कहते हैं प्रीजन को, केक को कहते हैं पिंजरे को, केक कफस पे केक होगा, पिंजरे को कहते हैं कफस। ये हमारा जो वर्ड है, तो कहने का मतलब फलस्त अर्जा आई डोंट लाइक, रजी अर्जा एग्री करना, डोंट लाइक डिसलाइक करना, ये इन सारे मीनों में रजी अर्जा लस्तो लगा के डिसलाइक करना हो रहा है। रजी अर्जा मतलब लाइक करना होता है, किसी को पसंद करना या एग्री करना। यहाँ पे लस्तो अर्जा, लस्तो का मतलब होता है लैसा नहीं के लिए यूज होता है। तो फलस्तो अर्जा आई डोंट लाइक कफसन द प्रीजन और द केक। व इन यकुन मिन जहाबिन, व इन इफ, इवन इफ, व इन का यहाँ पे करेंगे इवन इफ यकुन, काना यकुन मतलब होना, टू बी, इवन इफ इट बी ऑफ, मिन जहाब बोलते हैं सोने को, गोल्ड को, जहाब गोल्ड को, इवन इफ इट बी ऑफ गोल्ड, इवन इफ इट बी ऑफ गोल्ड, या इसको हम और अच्छा करना चाहें तो ऐसे कहते हैं इवन इफ इट बी मेड ऑफ गोल्ड, इवन इफ इट बी मेड ऑफ द गोल्ड। तो ये हो जाएगा फलस्तु अर्जा का फसन, आई डोंट लाइक द
prison even if I don't like the cake, even if it be made of the gold. गाबातु रब्बी, गाबात, गाबा ये गाबात इसकी वाहिद होती है गाबतुन, फॉरेस्ट को कहते हैं, जंगल को कहते हैं फॉरेस्ट को, या झाड़ियाँ वगैरह जो उनको, बुश को, सबको कहते हैं गाबात। गाबातु रब्बी, माई लॉर्ड या माई क्रिएटर, माई क्रिएटर्स फॉरेस्ट, या माई लॉर्ड्स फॉरेस्ट, यहाँ पे माई माई अल्लाह फॉरेस्ट कह सकते हैं आप। तो माई क्रिएटर्स फॉरेस्ट्स आर माई गायती, गायत का कल हम लोगों ने पढ़ा था। गायती के लिए हमने विजन, ऑब्जेक्टिव ये सारे सीखे थे। यहाँ पे गायती डेस्टिनेशन के लिए यूज हो रहा है, गाया डेस्टिनेशन, तो दिस इज माई डेस्टिनेशन। गाबातु रब्बी गायती, माई लॉर्ड्स फॉरेस्ट्स आई आर, माई लॉर्ड्स फॉरेस्ट्स आर माई डेस्टिनेशन। अगला सेंटेंस है वलआइशु फीहा मतलबी, यानी कि गाबातु रब्बी गायती, माई लॉर्ड्स फॉरेस्ट्स आर माई डेस्टिनेशन, एंड अलआइश एंड लिविंग इन इट, अलआइश बोलते हैं टू लिव इन, और वलआइश जिंदगी गुजारना, तो उसके अंदर जिंदगी गुजारना, और टू लिव इन इट, इन देम भी कह सकते हैं, फीहा इन देम, इन दी, इन दैट फॉरेस्ट, इन दीज फॉरेस्ट, वलआइशु फीहा, एंड टू लिव इन दीज फॉरेस्ट मतलबी, इट इज़ माई तलब यतलब, हमने बताया आस्क करना, अपील करना, डिमांड करना, या रिक्वायर करना, या चाहना, तलब करना, ये सारे, इन सारी मीनिंग के अंदर तलब यूज़ होता है। तो मतलबी इट इज़ माई क्वेस्ट कह सकते हैं आप, और ये भी कह सकते हैं इट इज़ माई डिज़ायर या विश, ये मेरी चाहत है मतलबी। तो विश भी कह सकते हैं, डिज़ायर भी कह सकते हैं, और क्वेस्ट भी कह सकते हैं, ये सारे मीनिंग आप ले सकते हैं। तो वला आइशु फीहा एंड टू लिव इन इट, इट इज़ माई डिज़ायर टू लिव इन इट, इट इज़ माई डिज़ायर टू लिव इन इट, इट इज़ माई विश टू लिव इन इट, या लिव इन देम, इन फॉरेस्ट्स। ठीक है, गाबातु रब्बी गायती, माई लॉर्ड्स फॉरेस्ट आर माई डेस्टिनेशन, एंड टू लिव इन देम इज माई क्वेस्ट, इट माई इज माई डिज़ायर, इज माई विश, ये सारा कह सकते हैं। क़त्ताबा फ़ीहा मतावी, क़त्ताबा फ़ीहा, ताबा, ताबा यतीबु हमने कल पढ़ा था, किसी चीज़, कोई चीज़ हमारे लिए टू बी गुड, इसके लिए भी यूज़ हो सकता है। यहाँ पे ताम के लिए यूज़ हो रहा है तो हम डिलीशियस कह सकते हैं, डिलीशियस। क़त्ताबा फ़ीहा मतावी, इन दीज फॉरेस्ट देयर इज़ अ डिलीशियस फूड फॉर मी, मतामी फूड फॉर मी, मतामी मेरा खाना पीना, या फूड में फॉर मी, इस तरीके से आप इसका ट्रांसलेशन करते हैं। क़त्ताबा फ़ीहा, इन दीज फॉरेस्ट देयर इज़ डिलीशियस फूड फॉर मी। वराका फ़ीहा मशरबी, मशरबी शरीबा यशरबो से है ड्रिंक के लिए, और मशरब जो पीने की चीज़ें हैं उन सब के लिए कहते हैं ड्रिंक्स। सो देयर इज़ अ क्लीन एंड क्लियर एंड स्वीट वाटर फॉर मी, ये सारी चीज़ें इस तरीके से कह सकते हैं। वराका, राका या रू को, कोई चीज़ सेम वही मीनिंग में, प्लीजरस होना या अच्छी होना, जॉयफुल होना, राका। राका यरूको के लिए आप यहाँ पे उन सारे मीनिंग के साथ साथ आप डिलाइटफुल भी यूज़ कर सकते हैं। राका यरूको, टू बी डिलाइटफुल। तो सो देयर इज़ वराका फ़ीहा, एंड देयर इज़ इन इट, इन द फॉरेस्ट, फ़ीहा ये हा की ज़मीर जो है प्रोनाउन वो फॉरेस्ट की तरफ जा रही है। सो देयर इज़ डिलाइटफुल ड्रिंक्स फॉर मी इन इट, सो देयर इज़ डिलाइटफुल ड्रिंक्स फॉर मी इन इट। अज़हबु फ़ीहा अस्तक़ी, अज़हबु फ़ीहा अस्तक़ी, अगली लाइन है अज़हबु, ज़हब यज़हबु आ चुका है, अज़हबु आई गो इन द फॉरेस्ट, अस्तक़ी फॉर ड्रिंकिंग और टू ड्रिंक। अज़हबु फ़ीहा अस्तक़ी, आई गो देयर टू ड्रिंक, आई गो देयर टू ड्रिंक और फॉर ड्रिंकिंग। मिम्मा ए नबइन, मिम्मा मा कहते हैं वाटर को, नब बोलते हैं स्प्रिंग को, फाउंटेन को। लेकिन फाउंटेन और स्प्रिंग में थोड़ा सा फ़र्क कर सकते हैं आप। फाउंटेन यूजुअली उनके लिए होता है जो आर्टिफिशियल बने हुए होते हैं, उसके लिए फाउंटेन यूज़ होता है। आई थिंक
اور اسپرنگ جو خود بخود نکل جاتے ہیں، جس طریقے سے چشمے زمین سے پانی ابلنے لگتا ہے تو اس کے لیے اسپرنگ کا یوز ہوتا ہے. تو مِن ماء نبع اعزبی، اعزب، اعزب بولتے ہیں میٹھے کو، سویٹ واٹر، اعزب میٹھا، سویٹ. تو یہاں پہ مِن ماء نبع اعزبی، فرام سویٹ، فرام ماں بولتے ہیں واٹر، نب بولتے ہیں اسپرنگ کو، اور عذب سویٹ کو، فرام سویٹ واٹر آف مما نبع، واٹر آف سویٹ واٹر آف دا اسپرنگ، سویٹ واٹر آف دا اسپرنگ، ماء نبع چشمے کا پانی، واٹر آف اسپرنگ، اس طریقے سے کہیں گے عذب سویٹ. تو سویٹ پہلے ادھر سے کر لیتے ہیں پیچھے سے، عذب سویٹ، ماں یہاں پہ آ گیا واٹر، نبین آ گیا اسپرنگ، سویٹ واٹر آف دا اسپرنگ. اذهب فیہا استقی، آئی گو دیئر یا آئی گو ان اٹ ٹو ڈرنک اور فار ڈرنکنگ دا واٹر، دا سویٹ واٹر آف دا اسپرنگ، دا سویٹ واٹر آف دا اسپرنگ. اسدحو، صدح یسدحو، اس کا مطلب ہوتا ہے جو چڑیوں کا چہچہانا ہوتا ہے، پرندوں کا یا طوطے کا، اس کو سنگ بھی کرتے ہیں، سنگ کرنا بھی کہہ سکتے ہیں. اسدحو آئی سنگ، یا آئی چینٹ، چینٹ کرنا بھی کہہ سکتے ہیں. آئی سنگ، آئی چینٹ، آئی سنگ فیہا ان دا فورسٹ مطلقاً، فریلی، مطلق کہتے ہیں اطلقہ یطلق کو آزاد کرنا، کسی کو فری کرنا، تو مطلقاً فریلی. اسدحو فیہا آئی سنگ دیئر فریلی، آئی چینٹ دیئر فریلی، یا آئی روم بھی یہاں پہ سینس اگر لیں تو کر سکتے ہیں. باقی صدح یزدحو کے معنی سنگ کرنا یا چینٹ کرنا ہوتا ہے. تو آئی اسدحو، انا اسدحو، اسدحو آئی سنگ دیئر freely. فالحبس، thus so فالحبس the imprisonment or the prison لیسا مذہبی is not my way of life اور my cult، یا یہاں پہ آپ ایک اور ورڈ ایڈ کر سکتے ہیں so the imprisonment is not suitable place for me، is not suitable place فار می. مذہب کا ہم نے ورڈ کا میننگ کیا ہوتا ہے وہ بتا دیا آپ کو، لیکن یہاں پہ کیا ہے مذہبی بتا دیا. اٹ از ناٹ مائی کلٹ، اٹ از ناٹ مائی وے آف لائف، یا اٹ از ناٹ suitable for me to remain in the prison، to remain in the prison. فالحبس، so the imprisonment is not my cult or so the prison is not suitable for me. یہ اس طریقے سے پورا ہمارا لیسن ہو گیا. میں اس کو پھر سے ریپیٹ کر دیتا ہوں آپ لوگوں کے لیے ایک بار ٹرانسلیشن. ہم نے جو ورڈ سیکھے ہیں وہ ورڈس آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے نوٹ بکس کے اندر جو میں آپ کو ورڈس کی میننگس بتاتا ہوں وہ ورڈس کی میننگس آپ اپنے نوٹ بکس کے اندر لکھیں اور لکھنے کے بعد ان کو یاد کریں. ٹرانسلیشن ایک بار پھر سے میں آپ کو ریپیٹ کر دیتا ہوں. الطائر دا پیرٹ، الطائر دا پیرٹ، دا برڈ بھی کہہ سکتے ہیں. طیر کے لیے طیر جمع طیور، برڈ کے لیے یوز ہوتا ہے. طیرن جمع طیور برڈ کے لیے یوز ہوتا ہے. الطائر بھی یوز ہوتا ہے برڈ کے لیے، اور یہاں پہ اسپیشلی طائر دا پیرٹ طوطے کے لیے یوز ہوا ہے. اسی سے الطائر سے ہی الطائراتو، الطائراتو ایک ورڈ بنتا ہے. الطائرہ ایئر پلین کے لیے، پلین کے لیے، ایئر کرافٹ کے لیے، ہوائی جہاز کے لیے. تو الطائراتو اس میں گولتا لگ جاتا ہے لاسٹ میں، اسی سے بنتا ہے. بہرحال ابھی ہمارا یہ ہے الطائر دا پیرٹ. الحبس لیس مذہبی، the imprisonment یا imprisonment is not my cult وليس فيه طربی and there is no joy or pleasure for me in it. There is no joy or pleasure for me in it. فلست أرضى قفصا، I don't like the cake، I don't like the cake. وإن يكن من ذهب even if it be made of the gold، even if it be made of the gold. غابات ربی غایتی، غابات ربی غایتی my lord's forests are my destination، my lord's forests are my destination. والعيش فيها مطلبی and to live in it is my desire، is my wish، is my desire کہہ سکتے ہیں، wish کہہ دیا. وَالْعَيْشُ فِيهَا مذہبی and to live in it is my desire، my wish. قَطَّابَ فِيهَا مَطْعَمِي، there is a delicious food in it for me، there is the delicious food for me in the forest، in it کہہ سکتے ہیں
waraqa fiha mashrabi, and there is uh, delightful drinks for me in it, and there is delightful drinks for me in it, in the forest, in it ke liye in the forest. أذهب فيها أستقي. أذهب فيها أستقي. I go there to drink or for drinking. من ماء نبع أعذبي. من ماء نبع أعذبي. From the sweet water of the spring. From the sweet water of the spring. أسبح فيها مطلقا. I sing, I chant, I sing in the forest freely. فيها in it, forest कह सकते हैं, فيها in the forest, مطلقا freely. I sing in it freely. فالحبس ليس مذهبي. So the imprisonment or so the prison is not suitable for me. So the prison is not suitable for me. یہ ٹرانسلیشن ہے آج کا ہمارا. یہ ٹرانسلیشن کا لیسن کمپلیٹ ہوا. انشاءاللہ آپ لوگ محنت سے اس کو پڑھائی کریں اور سیکھیں. لاسٹ میں ایک چیز جو ہمارے پہلے ہو چکی ہے کلاسز کے اندر، وہ میں آپ لوگوں کو صرف ریویژن کرانا چاہتا ہوں اس کا. یہ آپ آلریڈی آپ لوگوں کو سب کو پتہ ہے کہ تعارف جو انٹروڈکشن ہوتا ہے، التعریف، عرف بنفسک کا، انٹروڈیوس یور سیلف. جہاں پہ بھی آپ ٹرانسلیشن کا کوئی بھی کام کرنے جائیں گے تو سب سے پہلا سوال کسی بھی کمپنی میں، کسی بھی جگہ پہ، کہیں پہ بھی ایچ آر سے آپ کہیں سے بھی ملاقات کرتے ہیں یا کسی کالج میں انٹرویو کے لیے بھی جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی یہ عرف نفسک کا آپ کو سوال آپ کے سامنے آتا ہے. عرف نفسک کا مطلب انٹروڈیوس یور سیلف. تو اس کے لیے کچھ چیزیں میں نے پہلے کلاسز کے اندر بھی آ چکی ہیں اور وہی ریوائز کرنے کے لیے یہاں پہ کچھ چیزیں میں نے رکھی ہیں. جیسے مائی نیم از کہنا ہو تو اسمی. اسمی، مائی نیم از اسمی. اس کے آگے آپ اپنا نام جوڑ سکتے ہیں. مائی نیم از محمد وسیم. اسمی محمد وسیم. مائی فادرس نیم اسم والدی. تو جو آپ کے والد کا نام ہے وہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. مائی فادرس نیم از اسم والدی ڈیش ڈیش ڈیش. اس طریقے سے اپنے نام اور فادر کے نام کے بعد اگلی چیز ہوتی ہے کہ آپ کہاں پہ، آپ کا ایڈریس کیا ہے، آپ کہاں پہ رہتے ہیں. تو اس کے لیے آئی لیو ان. یہ کچھ ورڈ ہیں جو الگ الگ طریقے سے یوز ہوتے ہیں. آئی لیو ان اس کا مطلب ہوتا ہے انا اسکنو. یا آئی ایم فرام کے لیے یوز ہے انا من، ڈائریکٹلی ایسے یوز کر سکتے ہیں. یا آئی بلونگ ٹو، اس کے لیے انا انتمی الا. انا انتمی الا. تو اس طریقے سے یہ پورا آپ سینٹینس کیسے یوز کریں. انا اسکنو فی مدیریت بریلی بولایت اتر پردیش. انا اسکنو فی مدیریت بریلی بولایت اتر پردیش. یا انا من کو یوز کریں گے. آئی لیو ان بریلی یو پی، اس کا ہو گیا انا اسکنو فی مدیریت بریلی بولایت اتر پردیش. اور آئی ایم فرام بریلی یو پی. آئی ایم فرام بریلی یو پی، تو اس کا کیا ہوگا انا من مدیریت بریلی بولایت اتر پردیش. اسی طریقے سے لاسٹ والا جو ہے آئی بلونگ ٹو انا انتمی الا. آئی بلونگ ٹو بریلی یو پی. آئی انا انتمی الا مدیریت بریلی. انا انتمی الا مدیریت بریلی بولایت اتر پردیش. تو یہ اسٹرکچر، الگ الگ اسٹرکچرز ہیں جو آپ ڈفرینٹ ویز میں یوز کر سکتے ہیں، لیکن یہ سارے کے سارے جنرل یوز میں ہیں. تو یہ انٹروڈکشن کرانے کے لیے کچھ چیزیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. آج کا لیسن ہم لوگ یہیں پہ کمپلیٹ کرتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا یہ لیسن پسند آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.